रात के अंधेरे में नूर हो मेरे लिए। मैडम जी मेरी औकात तो नहीं है, लेकिन अगर आप मुझे बता सकें क्या बना है तो। दादी, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? मैं आ रहा हूँ। मैं अपनी मोहब्बत का मुजरिम नहीं मान सकता। कहीं जो कुछ भी मैं सुन रहा हूँ सब कुछ गलत है। अब कुछ नहीं हो सकता बेटा। बहुत खास काम किया तुमने मेरा, लेकिन जो काम तुम कर चुके हो उसकी कीमत नहीं अदा कर सकती मैं। इस लिफाफे में मौजूद रकम शायद तुम्हारे लिए काफी हो। जब अपने अंदर की रोशनी अंधेरा लगने लगे तो फिर बाहर की रोशनी बेमानी हो जाती है। माजी में किए हुए फैसले यूं दीवार बन के मेरे सामने आ जाएंगे। ख्याल भी नहीं आया मुझे कभी ऐसा। और वो दीवार खुद पे गिरती हुई महसूस हो रही है मुझे। ड्रामा सीरियल शदाई बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग हो गया। इसके नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अली खान को इस बात का पता चल जाता है कि मिराल की शादी हो रही है, क्योंकि मिराल उसको मैसेज पे बता देती है और वो ख़ुद दुल्हन के रूप में जो है वो जा रही होती है निकाह करने के लिए। उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वो निकाह हो रहा होता है, इस बात का अंदाज़ा होता है अली को भी। अली कहता है कि मैं आ रहा हूँ, मैं ऐसे नहीं होने दूँगा, और वो जो है वो निकल जाता है घर से कि वो मिराल की होने वाली शादी को रोक सके। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि रास्ते में ही जो है वो उसका एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि वो जो है बहुत ही तेज़ गाड़ी चला कर आ रहा होता है। वहाँ पर दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो एलिया है वो अपनी उस नौकरानी को जो है मुँह मांगी कीमत दे रही होती है, और इस बात का उसको एहसास दिला रही होती है कि उसने जो काम किया है वो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो ज़रूरी था, और उसकी उसको जितनी भी कीमत दे सके उतनी कम है। मतलब वो जो है ये सब कुछ करवाने वाली मिराल है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि अली खान को उसकी मोहब्बत, उसका प्यार, उसकी खुशी मिल जाए, इसलिए वो जो है इसका कहीं और रिश्ता ही करवाने पर जो है वो तुल गई है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा चालाकी से गेम खेलने वाली है। उसे ये लगा था कि अगर उसने मिराल को मार दिया तो फिर अली खान जो है उसको इतनी तकलीफ़ नहीं होगी, क्योंकि वो तो इस दुनिया से चली ही जाएगी, और जो दुनिया से चले जाते हैं उसके पीछे वालों को तो है सब्र आ ही जाता है। लेकिन वो कुछ ऐसा करना चाहती थी कि अली खान जो है वो सारी ज़िंदगी तड़पता रहे मिराल के लिए, और वो जो है उसकी तकलीफ़ में इजाफ़ा होता रहे जब जब वो मिराल को देखे। इसलिए उसने जो है बहुत ही चालाकी से मिराल की शादी ही कहीं और तय करवा दी, और फाइनली उसकी शादी हो रही होती है। लेकिन अभी तक उसकी शादी हुई नहीं होती, और एलिया को लगता है कि उसने जो है वो अपना काम कर दिखाया है, और अब जो है अली ख़ान सारी ज़िंदगी के लिए जो है वो तड़पता रहेगा। लेकिन ऐसा नहीं हो पाता, क्योंकि वो जो है मिराल की शादी के एंड टाइम पर जो है पहुंच ही जाता है, क्योंकि उसका एक्सीडेंट हो जाता है। लेकिन
वो इतना ज़्यादा ज़ख्मी नहीं होता, वो इतना मतलब अपने पैरों पर चल ही सकता है। तो वो भागते भागते भी एंड टाइम पर जो है मीराल की शादी रुकवाने के लिए एंड टाइम पर पहुंच जाता है और मीराल की शादी होते होते रह जाती है, क्योंकि यहाँ पर अली ख़ान तो हमारा हीरो है और मीराल हीरोइन है, तो इसकी शादी किसी और के साथ कैसे हो सकती है। तो आने वाले एपिसोड में आप यही देखने वाले हैं कि अली ख़ान किस तरीके से मीराल की शादी को एंड टाइम पर जो है वो वहाँ पर पहुँचकर और रुकवा देगा, और किस तरीके से जो है उसको सब बातों को पता चलेगा कि ये सब कुछ करने वाली जो है वो एलिया है। तो आने वाले एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग होने वाले हैं। तो आप लोगों को ये ड्रामा कैसा लग रहा है हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा, और मज़ीद एपिसोड्स के लिए प्रोमो एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। ये सिर्फ और सिर्फ एक रिव्यू वीडियो होती है जो कि आप लोगों के एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए बनाई जाती है, और अगर आप लोग को हमारे रिव्यूज़ पसंद आते हैं तो हमें जो है वो सपोर्ट कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द रिव्यूज़। ड्रामा सीरियल शोदाई बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग हो गया। इसके नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अली ख़ान को इस बात का पता चल जाता है कि मीराल की शादी हो रही है, क्योंकि मीराल उसको मैसेज पे बता देती है और वो ख़ुद दुल्हन के रूप में जो है वो जा रही होती है निकाह करने के लिए। उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वो निकाह हो रहा होता है, इस बात का अंदाज़ा होता है अली को भी। अली कहता है कि मैं आ रहा हूँ, मैं ऐसे नहीं होने दूँगा, और वो जो है वो निकल जाता है घर से कि वो मीराल की होने वाली शादी को रोक सके। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि रास्ते में ही जो है वो उसका एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि वो जो है बहुत ही तेज़ गाड़ी चला कर आ रहा होता है। वहाँ पर दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो एलिया है वो अपनी उस नौकरानी को जो है मुँह मांगी कीमत दे रही होती है, और इस बात का उसको एहसास दिला रही होती है कि उसने जो काम किया है वो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो ज़रूरी था, और उसकी उसको जितनी भी कीमत दे सके उतनी कम है। मतलब वो जो है ये सब कुछ करवाने वाली मीराल है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि अली ख़ान को उसकी मोहब्बत, उसका प्यार, उसकी खुशी मिल जाए, इसलिए वो जो है इसका कहीं और रिश्ता ही करवाने पर जो है वो तुल गई है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा चालाकी से गेम खेलने वाली है। उसे ये लगा था कि अगर उसने मीराल को मार दिया तो फिर अली ख़ान जो है उसको इतनी तकलीफ़ नहीं होगी, क्योंकि वो तो इस दुनिया से चली ही जाएगी, और जो दुनिया से चले जाते हैं उसके पीछे वालों को तो है सब्र आ ही जाता है। लेकिन वो कुछ ऐसा करना चाहती थी कि अली ख़ान जो है वो सारी ज़िंदगी तड़पता रहे मीराल के लिए, और वो जो है उसकी तकलीफ़ में इजाफ़ा होता रहे जब जब वो मीराल को देखे। इसलिए उसने जो है बहुत ही चालाकी से मीराल की शादी ही कहीं और तय करवा दी, और फाइनली उसकी शादी हो रही होती है। लेकिन अभी तक उसकी शादी हुई नहीं होती, और एलिया को लगता है कि उसने जो है वो अपना काम कर दिखाया है, और अब जो है अली ख़ान सारी ज़िंदगी के लिए जो है वो तड़पता रहेगा। लेकिन ऐसा नहीं हो पाता, क्योंकि वो जो है मीराल की शादी के एंड टाइम पर जो है पहुंच ही जाता है, क्योंकि उसका एक्सीडेंट हो जाता है, लेकिन वो इतना ज़्यादा ज़ख्मी नहीं होता, वो इतना मतलब अपने पैरों पर चल ही सकता है। तो वो भागते भागते भी एंड टाइम पर जो है मीराल की शादी रुकवाने के लिए एंड टाइम पर पहुंच जाता है, और मीराल की शादी होते होते रह जाती है, क्योंकि यहाँ पर अली ख़ान तो हमारा हीरो है और मीराल हीरोइन है, तो इसकी शादी किसी और के साथ कैसे हो सकती है। तो आने वाले एपिसोड में आप यही देखने वाले हैं कि अली ख़ान किस तरीके से मीराल की शादी को एंड टाइम पर जो है वो वहाँ पर पहुंचकर और रुकवा देगा, और किस तरीके से जो है उसको सब बातों को पता चलेगा कि ये सब कुछ करने वाली जो है वो एलिया है। तो आने वाले एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग होने वाले हैं। तो आप लोगों को ये ड्रामा कैसा लग रहा है हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा, और मज़ीद एपिसोड्स के लिए प्रोमो एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। ये सिर्फ और सिर्फ एक रिव्यू वीडियो होती है जो कि आप लोगों के एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए बनाई जाती है, और अगर आप लोग को हमारे रिव्यूज़ पसंद आते हैं तो हमें जो है वो सपोर्ट कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द रिव्यूज़। ड्रामा सीरियल शोदाई बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग हो गया। इसके नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अली ख़ान को इस बात का पता चल जाता है कि मीराल की शादी हो रही है, क्योंकि मीराल उसको मैसेज पे बता देती है, और वो ख़ुद दुल्हन के रूप में जो है वो जा रही होती है निकाह करने के लिए। उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वो निकाह हो रहा होता है, इस बात का अंदाज़ा होता है अली को भी। अली कहता है कि मैं आ रहा हूँ, मैं ऐसे नहीं होने दूँगा, और वो जो है वो निकल जाता है घर से कि वो मीराल की होने वाली शादी को रोक सके। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि रास्ते में ही जो है वो उसका एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि वो जो है बहुत ही तेज़ गाड़ी चला कर आ रहा होता है। वहाँ पर दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो एलिया है वो अपनी उस नौकरानी को जो है मुँह मांगी कीमत दे रही होती है, और इस बात का उसको एहसास दिला रही होती है कि
اس نے جو کام کیا ہے وہ اس کے لیے بہت ہی زیادہ جو ہے وہ ضروری تھا، اور اس کی اس کو جتنی بھی قیمت دے سکے اتنی کم ہے۔ مطلب وہ جو ہے یہ سب کچھ کروانے والی میرال ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ علی خان کو اس کی محبت، اس کا پیار، اس کی خوشی مل جائے، اس لیے وہ جو ہے اس کا کہیں اور رشتہ ہی کروانے پر جو ہے وہ تل گئی ہے، کیونکہ وہ بہت ہی زیادہ چلاکی سے گیم کھیلنے والی ہے۔ اسے یہ لگا تھا کہ اگر اس نے میرال کو مار دیا تو پھر علی خان جو ہے اس کو اتنی تکلیف نہیں ہوگی، کیونکہ وہ تو اس دنیا سے چلی ہی جائے گی، اور جو دنیا سے چلے جاتے ہیں اس کے پیچھے والوں کو تو ہے صبر آ ہی جاتا ہے۔ لیکن وہ کچھ ایسا کرنا چاہتی تھی کہ علی خان جو ہے وہ ساری زندگی تڑپتا رہے میرال کے لیے، اور وہ جو ہے اس کی تکلیف میں اضافہ ہوتا رہے جب وہ میرال کو دیکھے۔ اس لیے اس نے جو ہے بہت ہی چلاکی سے میرال کی شادی ہی کہیں اور طے کروا دی، اور فائنلی اس کی شادی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن ابھی تک اس کی شادی ہوئی نہیں ہوتی، اور ایلیا کو لگتا ہے کہ اس نے جو ہے وہ اپنا کام کر دکھایا ہے، اور اب جو ہے علی خان ساری زندگی کے لیے جو ہے وہ تڑپتا رہے گا، لیکن ایسا نہیں ہو پاتا، کیونکہ وہ جو ہے میرال کی شادی کے اینڈ ٹائم پر جو ہے پہنچ ہی جاتا ہے، کیونکہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، لیکن وہ اتنا زیادہ زخمی نہیں ہوتا، وہ اتنا مطلب اپنے پیروں پر چل ہی سکتا ہے، تو وہ بھاگتے بھاگتے بھی اینڈ ٹائم پر جو ہے میرال کی شادی رکوانے کے لیے اینڈ ٹائم پر پہنچ جاتا ہے، اور میرال کی شادی ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے، کیونکہ یہاں پر علی خان تو ہمارا ہیرو ہے اور میرال ہیروئن ہے، تو اس کی شادی کسی اور کے ساتھ کیسے ہو سکتی ہے۔ تو آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ علی خان کس طریقے سے میرال کی شادی کو اینڈ ٹائم پر جو ہے وہ وہاں پر پہنچ کر اور رکوا دے گا، اور کس طریقے سے جو ہے اس کو سب باتوں کو پتہ چلے گا کہ یہ سب کچھ کرنے والی جو ہے وہ ایلیا ہے۔ تو آنے والے ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ اور بہت ہی امیزنگ ہونے والے ہیں، تو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور مزید ایپیسوڈس کے لیے پرومو ایکسپلینیشنس کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں، تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ یہ صرف اور صرف ایک ریویو ویڈیو ہوتی ہے جو کہ آپ لوگوں کے انٹرٹینمنٹ پرپز کے لیے بنائی جاتی ہے، اور اگر آپ لوگ کو ہمارے ریویوز پسند آتے ہیں تو ہمیں جو ہے وہ سپورٹ کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دا ریویوز۔ ڈرامہ سیریل شیدائی بہت ہی انٹرسٹنگ اور بہت ہی امیزنگ ہو گیا ہے۔ اس کے نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ علی خان کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ میرال کی شادی ہو رہی ہے، کیونکہ میرال اس کو میسج پہ بتا دیتی ہے، اور وہ خود دلہن کے روپ میں جو ہے وہ جا رہی ہوتی ہے نکاح کرنے کے لیے، اس کی مرضی کے خلاف وہ نکاح ہو رہا ہوتا ہے، اس بات کا اندازہ ہوتا ہے علی کو بھی۔ علی کہتا ہے کہ میں آ رہا ہوں، میں ایسے نہیں ہونے دوں گا، اور وہ جو ہے وہ نکل جاتا ہے گھر سے کہ وہ میرال کی ہونے والی شادی کو روک سکے، لیکن یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ رستے میں ہی جو ہے وہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ جو ہے بہت ہی تیز گاڑی چلا کر آ رہا ہوتا ہے۔ وہاں پر دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو ایلیا ہے وہ اپنی اس نوکرانی کو جو ہے منہ مانگی قیمت دے رہی ہوتی ہے، اور اس بات کا اس کو احساس دلا رہی ہوتی ہے کہ اس نے جو کام کیا ہے وہ اس کے لیے بہت ہی زیادہ جو ہے وہ ضروری تھا، اور اس کی اس کو جتنی بھی قیمت دے سکے اتنی کم ہے۔ مطلب وہ جو ہے یہ سب کچھ کروانے والی میرال ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ علی خان کو اس کی محبت، اس کا پیار، اس کی خوشی مل جائے، اس لیے وہ جو ہے اس کا کہیں اور رشتہ ہی کروانے پر جو ہے وہ تل گئی ہے، کیونکہ وہ بہت ہی زیادہ چلاکی سے گیم کھیلنے والی ہے۔ اسے یہ لگا تھا کہ اگر اس نے میرال کو مار دیا تو پھر علی خان جو ہے اس کو اتنی تکلیف نہیں ہوگی، کیونکہ وہ تو اس دنیا سے چلی ہی جائے گی، اور جو دنیا سے چلے جاتے ہیں اس کے پیچھے والوں کو تو ہے صبر آ ہی جاتا ہے۔ لیکن وہ کچھ ایسا کرنا چاہتی تھی کہ علی خان جو ہے وہ ساری زندگی تڑپتا رہے میرال کے لیے، اور وہ جو ہے اس کی تکلیف میں اضافہ ہوتا رہے جب وہ میرال کو دیکھے۔ اس لیے اس نے جو ہے بہت ہی چلاکی سے میرال کی شادی ہی کہیں اور طے کروا دی، اور فائنلی اس کی شادی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن ابھی تک اس کی شادی ہوئی نہیں ہوتی، اور ایلیا کو لگتا ہے کہ اس نے جو ہے وہ اپنا کام کر دکھایا ہے، اور اب جو ہے علی خان ساری زندگی کے لیے جو ہے وہ تڑپتا رہے گا، لیکن ایسا نہیں ہو پاتا، کیونکہ وہ جو ہے میرال کی شادی کے اینڈ ٹائم پر جو ہے پہنچ ہی جاتا ہے، کیونکہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، لیکن وہ اتنا زیادہ زخمی نہیں ہوتا، وہ اتنا مطلب اپنے پیروں پر چل ہی سکتا ہے، تو وہ بھاگتے بھاگتے بھی اینڈ ٹائم پر جو ہے میرال کی شادی رکوانے کے لیے اینڈ ٹائم پر پہنچ جاتا ہے، اور میرال کی شادی ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے، کیونکہ یہاں پر علی خان تو ہمارا ہیرو ہے اور میرال ہیروئن ہے، تو اس کی شادی کسی اور کے ساتھ کیسے ہو سکتی ہے۔ تو آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ علی خان کس طریقے سے میرال کی شادی کو اینڈ ٹائم پر جو ہے وہ وہاں پر پہنچ کر اور رکوا دے گا، اور کس طریقے سے جو ہے اس کو سب باتوں کو پتہ چلے گا کہ یہ سب کچھ کرنے والی جو ہے وہ ایلیا ہے۔
तो आने वाले एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग होने वाले हैं। तो आप लोगों को ये ड्रामा कैसा लग रहा है हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। और मज़ीद एपिसोड्स के लिए प्रोमो एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। ये सिर्फ और सिर्फ एक टीवी वीडियो होती है जो कि आप लोगों के एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए बनाई जाती है। और अगर आप लोग को हमारे रिव्यूज़ पसंद आते हैं तो हमें जो है वो सपोर्ट कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द रिव्यूज़। ड्रामा सीरियल शदाई बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग हो गया। इसके नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अली खान को इस बात का पता चल जाता है कि मिराल की शादी हो रही है, क्योंकि मिराल उसको मैसेज पे बता देती है और वो ख़ुद दुल्हन के रूप में जो है वो जा रही होती है निकाह करने के लिए। उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वो निकाह हो रहा होता है, इस बात का अंदाज़ा होता है अली को भी। अली कहता है कि मैं आ रहा हूँ, मैं ऐसे नहीं होने दूँगा। और वो जो है वो निकल जाता है घर से कि वो मिराल की होने वाली शादी को रोक सके। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि रास्ते में ही जो है वो उसका एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि वो जो है बहुत ही तेज़ गाड़ी चला कर आ रहा होता है। वहाँ पर दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो एलिया है वो अपनी उस नौकरानी को जो है मुँह मांगी कीमत दे रही होती है और इस बात का उसको एहसास दिला रही होती है कि उसने जो काम किया है वो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो ज़रूरी था और उसकी उसको जितनी भी कीमत दे सके उतनी कम है। मतलब वो जो है ये सब कुछ करवाने वाली मिराल है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि अली ख़ान को उसकी मोहब्बत, उसका प्यार, उसकी खुशी मिल जाए। इसलिए वो जो है इसका कहीं और रिश्ता ही करवाने पर जो है वो तुल गई है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा चालाकी से गेम खेलने वाली है। उसे ये लगा था कि अगर उसने मिराल को मार दिया तो फिर अली ख़ान जो है उसको इतनी तकलीफ़ नहीं होगी, क्योंकि वो तो इस दुनिया से चली ही जाएगी। और जो दुनिया से चले जाते हैं उसके पीछे वालों को तो है सब्र आ ही जाता है। लेकिन वो कुछ ऐसा करना चाहती थी कि अली ख़ान जो है वो सारी ज़िंदगी तड़पता रहे मिराल के लिए और वो जो है उसकी तकलीफ़ में इजाफ़ा होता रहे जब जब वो मिराल को देखे। इसलिए उसने जो है बहुत ही चालाकी से मिराल की शादी ही कहीं और तय करवा दी और फाइनली उसकी शादी हो रही होती है। लेकिन अभी तक उसकी शादी हुई नहीं होती और एलिया को लगता है कि उसने जो है वो अपना काम कर दिखाया है और अब जो है अली ख़ान सारी ज़िंदगी के लिए जो है वो तड़पता रहेगा। लेकिन ऐसा नहीं हो पाता, क्योंकि वो जो है मिराल की शादी के एंड टाइम पर जो है पहुंच ही जाता है, क्योंकि उसका एक्सीडेंट हो जाता है। लेकिन वो इतना ज़्यादा ज़ख्मी नहीं होता, वो इतना मतलब अपने पैरों पर चल ही सकता है। तो वो भागते भागते भी एंड टाइम पर जो है मिराल की शादी रुकवाने के लिए एंड टाइम पर पहुंच जाता है और मिराल की शादी होते होते रह जाती है, क्योंकि यहाँ पर अली ख़ान तो हमारा हीरो है और मिराल हीरोइन है, तो उसकी शादी किसी और के साथ कैसे हो सकती है। तो आने वाले एपिसोड में आप यही देखने वाले हैं कि अली ख़ान किस तरीके से मिराल की शादी को एंड टाइम पर जो है वो वहाँ पर पहुँचकर और रुकवा देगा और किस तरीके से जो है उसको सब बातों को पता चलेगा कि ये सब कुछ करने वाली जो है वो एलिया है। तो आने वाले एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग होने वाले हैं। तो आप लोगों को ये ड्रामा कैसा लग रहा है हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। और मज़ीद एपिसोड्स के लिए प्रोमो एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। ये सिर्फ और सिर्फ एक टीवी वीडियो होती है जो कि आप लोगों के एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए बनाई जाती है। और अगर आप लोग को हमारे रिव्यूज़ पसंद आते हैं तो हमें जो है वो सपोर्ट कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द रिव्यूज़। ड्रामा सीरियल शदाई बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग हो गया। इसके नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अली ख़ान को इस बात का पता चल जाता है कि मिराल की शादी हो रही है, क्योंकि मिराल उसको मैसेज पे बता देती है और वो ख़ुद दुल्हन के रूप में जो है वो जा रही होती है निकाह करने के लिए। उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वो निकाह हो रहा होता है, इस बात का अंदाज़ा होता है अली को भी। अली कहता है कि मैं आ रहा हूँ, मैं ऐसे नहीं होने दूँगा। और वो जो है वो निकल जाता है घर से कि वो मिराल की होने वाली शादी को रोक सके। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि रास्ते में ही जो है वो उसका एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि वो जो है बहुत ही तेज़ गाड़ी चला कर आ रहा होता है। वहाँ पर दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो एलिया है वो अपनी उस नौकरानी को जो है मुँह मांगी कीमत दे रही होती है और इस बात का उसको एहसास दिला रही होती है कि उसने जो काम किया है वो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो ज़रूरी था और उसकी उसको जितनी भी कीमत दे सके उतनी कम है। मतलब वो जो है ये सब कुछ करवाने वाली मिराल है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि अली ख़ान को उसकी मोहब्बत, उसका प्यार, उसकी खुशी मिल जाए। इसलिए वो जो है इसका कहीं और रिश्ता ही करवाने पर जो है वो तुल गई है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा चालाकी से गेम खेलने वाली है। उसे ये लगा था कि अगर उसने मिराल को मार दिया तो फिर अली ख़ान जो है उसको इतनी तकलीफ़ नहीं होगी, क्योंकि वो तो इस दुनिया से चली ही जाएगी।
اور جو دنیا سے چلے جاتے ہیں اس کے پیچھے والوں کو تو ہے صبر آ ہی جاتا ہے، لیکن وہ کچھ ایسا کرنا چاہتی تھی کہ علی خان جو ہے وہ ساری زندگی تڑپتا رہے میرال کے لیے، اور وہ جو ہے اس کی تکلیف میں اضافہ ہوتا رہے جب وہ میرال کو دیکھے۔ اس لیے اس نے جو ہے بہت ہی چلاکی سے میرال کی شادی ہی کہیں اور طے کروا دی، اور فائنلی اس کی شادی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن ابھی تک اس کی شادی ہوئی نہیں ہوتی، اور ایلیا کو لگتا ہے کہ اس نے جو ہے وہ اپنا کام کر دکھایا ہے، اور اب جو ہے علی خان ساری زندگی کے لیے جو ہے وہ تڑپتا رہے گا، لیکن ایسا نہیں ہو پاتا کیونکہ وہ جو ہے میرال کی شادی کے اینڈ ٹائم پر جو ہے پہنچ ہی جاتا ہے، کیونکہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، لیکن وہ اتنا زیادہ زخمی نہیں ہوتا، وہ اتنا مطلب اپنے پیروں پر چل ہی سکتا ہے، تو وہ بھاگتے بھاگتے بھی اینڈ ٹائم پر جو ہے میرال کی شادی رکوانے کے لیے اینڈ ٹائم پر پہنچ جاتا ہے، اور میرال کی شادی ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے، کیونکہ یہاں پر علی خان تو ہمارا ہیرو ہے اور میرال ہیروئن ہے، تو اس کی شادی کسی اور کے ساتھ کیسے ہو سکتی ہے؟ تو آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ علی خان کس طریقے سے میرال کی شادی کو اینڈ ٹائم پر جو ہے وہ وہاں پر پہنچ کر اور رکوا دے گا، اور کس طریقے سے جو ہے اس کو سب باتوں کو پتہ چلے گا کہ یہ سب کچھ کرنے والی جو ہے وہ ایلیا ہے۔ تو آنے والے ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ اور بہت ہی امیزنگ ہونے والے ہیں، تو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور مزید ایپیسوڈس کے لیے پرومو ایکسپلینیشنس کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ یہ صرف اور صرف ایک ریویو ویڈیو ہوتی ہے جو کہ آپ لوگوں کے انٹرٹینمنٹ پرپز کے لیے بنائی جاتی ہے، اور اگر آپ لوگ کو ہمارے ریویوز پسند آتے ہیں تو ہمیں جو ہے وہ سپورٹ کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ ریویوز۔ ڈرامہ سیریل شیدائی بہت ہی انٹرسٹنگ اور بہت ہی امیزنگ ہو گیا ہے۔ اس کے نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ علی خان کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ میرال کی شادی ہو رہی ہے، کیونکہ میرال اس کو میسج پہ بتا دیتی ہے، اور وہ خود دلہن کے روپ میں جو ہے وہ جا رہی ہوتی ہے نکاح کرنے کے لیے، اس کی مرضی کے خلاف وہ نکاح ہو رہا ہوتا ہے، اس بات کا اندازہ ہوتا ہے علی کو بھی۔ علی کہتا ہے کہ میں آ رہا ہوں، میں ایسے نہیں ہونے دوں گا، اور وہ جو ہے وہ نکل جاتا ہے گھر سے کہ وہ میرال کی ہونے والی شادی کو روک سکے، لیکن یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ رستے میں ہی جو ہے وہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ جو ہے بہت ہی تیز گاڑی چلا کر آ رہا ہوتا ہے۔ وہاں پر دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو ایلیا ہے وہ اپنی اس نوکرانی کو جو ہے منہ مانگی قیمت دے رہی ہوتی ہے، اور اس بات کا اس کو احساس دلا رہی ہوتی ہے کہ اس نے جو کام کیا ہے وہ اس کے لیے بہت ہی زیادہ جو ہے وہ ضروری تھا، اور اس کی اس کو جتنی بھی قیمت دے سکے اتنی کم ہے، مطلب وہ جو ہے یہ سب کچھ کروانے والی میرال ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ علی خان کو اس کی محبت، اس کا پیار، اس کی خوشی مل جائے، اس لیے وہ جو ہے اس کا کہیں اور رشتہ ہی کروانے پر جو ہے وہ تل گئی ہے، کیونکہ وہ بہت ہی زیادہ چلاکی سے گیم کھیلنے والی ہے۔ اسے یہ لگا تھا کہ اگر اس نے میرال کو مار دیا تو پھر علی خان جو ہے اس کو اتنی تکلیف نہیں ہوگی، کیونکہ وہ تو اس دنیا سے چلی ہی جائے گی، اور جو دنیا سے چلے جاتے ہیں اس کے پیچھے والوں کو تو ہے صبر آ ہی جاتا ہے، لیکن وہ کچھ ایسا کرنا چاہتی تھی کہ علی خان جو ہے وہ ساری زندگی تڑپتا رہے میرال کے لیے، اور وہ جو ہے اس کی تکلیف میں اضافہ ہوتا رہے جب وہ میرال کو دیکھے۔ اس لیے اس نے جو ہے بہت ہی چلاکی سے میرال کی شادی ہی کہیں اور طے کروا دی، اور فائنلی اس کی شادی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن ابھی تک اس کی شادی ہوئی نہیں ہوتی، اور ایلیا کو لگتا ہے کہ اس نے جو ہے وہ اپنا کام کر دکھایا ہے، اور اب جو ہے علی خان ساری زندگی کے لیے جو ہے وہ تڑپتا رہے گا، لیکن ایسا نہیں ہو پاتا کیونکہ وہ جو ہے میرال کی شادی کے اینڈ ٹائم پر جو ہے پہنچ ہی جاتا ہے، کیونکہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، لیکن وہ اتنا زیادہ زخمی نہیں ہوتا، وہ اتنا مطلب اپنے پیروں پر چل ہی سکتا ہے، تو وہ بھاگتے بھاگتے بھی اینڈ ٹائم پر جو ہے میرال کی شادی رکوانے کے لیے اینڈ ٹائم پر پہنچ جاتا ہے، اور میرال کی شادی ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے، کیونکہ یہاں پر علی خان تو ہمارا ہیرو ہے اور میرال ہیروئن ہے، تو اس کی شادی کسی اور کے ساتھ کیسے ہو سکتی ہے؟ تو آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ علی خان کس طریقے سے میرال کی شادی کو اینڈ ٹائم پر جو ہے وہ وہاں پر پہنچ کر اور رکوا دے گا، اور کس طریقے سے جو ہے اس کو سب باتوں کو پتہ چلے گا کہ یہ سب کچھ کرنے والی جو ہے وہ ایلیا ہے۔ تو آنے والے ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ اور بہت ہی امیزنگ ہونے والے ہیں، تو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور مزید ایپیسوڈس کے لیے پرومو ایکسپلینیشنس کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ یہ صرف اور صرف ایک ریویو ویڈیو ہوتی ہے جو کہ آپ لوگوں کے انٹرٹینمنٹ پرپز کے لیے بنائی جاتی ہے، اور اگر آپ لوگ کو ہمارے ریویوز پسند آتے ہیں تو ہمیں جو ہے وہ سپورٹ کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ ریویوز۔
ड्रामा सीरियल शदाई बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग हो गया है। इसके नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अली ख़ान को इस बात का पता चल जाता है कि मिराल की शादी हो रही है, क्योंकि मिराल उसको मैसेज पे बता देती है और वो ख़ुद दुल्हन के रूप में जो है वो जा रही होती है निकाह करने के लिए। उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वो निकाह हो रहा होता है, इस बात का अंदाज़ा होता है अली को भी। अली कहता है कि मैं आ रहा हूँ, मैं ऐसे नहीं होने दूँगा, और वो जो है वो निकल जाता है घर से कि वो मिराल की होने वाली शादी को रोक सके। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि रास्ते में ही जो है वो उसका एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि वो जो है बहुत ही तेज़ गाड़ी चला कर आ रहा होता है। वहाँ पर दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो एलिया है वो अपनी उस नौकरानी को जो है मुँह मांगी कीमत दे रही होती है, और इस बात का उसको एहसास दिला रही होती है कि उसने जो काम किया है वो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो ज़रूरी था, और उसकी उसको जितनी भी कीमत दे सके उतनी कम है। मतलब वो जो है ये सब कुछ करवाने वाली मिराल है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि अली ख़ान को उसकी मोहब्बत, उसका प्यार, उसकी खुशी मिल जाए, इसलिए वो जो है इसका कहीं और रिश्ता ही करवाने पर जो है वो तुल गई है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा चालाकी से गेम खेलने वाली है। उसे ये लगा था कि अगर उसने मिराल को मार दिया तो फिर अली ख़ान जो है उसको इतनी तकलीफ़ नहीं होगी, क्योंकि वो तो इस दुनिया से चली ही जाएगी, और जो दुनिया से चले जाते हैं उसके पीछे वालों को तो है सब्र आ ही जाता है। लेकिन वो कुछ ऐसा करना चाहती थी कि अली ख़ान जो है वो सारी ज़िंदगी तड़पता रहे मिराल के लिए, और वो जो है उसकी तकलीफ़ में इजाफ़ा होता रहे जब जब वो मिराल को देखे। इसलिए उसने जो है बहुत ही चालाकी से मिराल की शादी ही कहीं और तय करवा दी, और फाइनली उसकी शादी हो रही होती है। लेकिन अभी तक उसकी शादी हुई नहीं होती, और एलिया को लगता है कि उसने जो है वो अपना काम कर दिखाया है, और अब जो है अली ख़ान सारी ज़िंदगी के लिए जो है वो तड़पता रहेगा। लेकिन ऐसा नहीं हो पाता, क्योंकि वो जो है मिराल की शादी के एंड टाइम पर जो है पहुंच ही जाता है, क्योंकि उसका एक्सीडेंट हो जाता है। लेकिन वो इतना ज़्यादा ज़ख्मी नहीं होता, वो इतना मतलब अपने पैरों पर चल ही सकता है। तो वो भागते भागते भी एंड टाइम पर जो है मिराल की शादी रुकवाने के लिए एंड टाइम पर पहुंच जाता है, और मिराल की शादी होते होते रह जाती है, क्योंकि यहाँ पर अली ख़ान तो हमारा हीरो है और मिराल हीरोइन है, तो उसकी शादी किसी और के साथ कैसे हो सकती है। तो आने वाले एपिसोड में आप यही देखने वाले हैं कि अली ख़ान किस तरीके से मिराल की शादी को एंड टाइम पर जो है वो वहाँ पर पहुँचकर और रुकवा देगा, और किस तरीके से जो है उसको सब बातों को पता चलेगा कि ये सब कुछ करने वाली जो है वो एलिया है। तो आने वाले एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग होने वाले हैं। तो आप लोगों को ये ड्रामा कैसा लग रहा है हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा, और मज़ीद एपिसोड्स के लिए प्रोमो एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। ये सिर्फ और सिर्फ एक रिव्यू वीडियो होती है जो कि आप लोगों के एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए बनाई जाती है, और अगर आप लोग को हमारे रिव्यूज़ पसंद आते हैं तो हमें जो है वो सपोर्ट कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द रिव्यूज़। ड्रामा सीरियल शदाई बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग हो गया है। इसके नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अली ख़ान को इस बात का पता चल जाता है कि मिराल की शादी हो रही है, क्योंकि मिराल उसको मैसेज पे बता देती है, और वो ख़ुद दुल्हन के रूप में जो है वो जा रही होती है निकाह करने के लिए। उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वो निकाह हो रहा होता है, इस बात का अंदाज़ा होता है अली को भी। अली कहता है कि मैं आ रहा हूँ, मैं ऐसे नहीं होने दूँगा, और वो जो है वो निकल जाता है घर से कि वो मिराल की होने वाली शादी को रोक सके। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि रास्ते में ही जो है वो उसका एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि वो जो है बहुत ही तेज़ गाड़ी चला कर आ रहा होता है। वहाँ पर दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो एलिया है वो अपनी उस नौकरानी को जो है मुँह मांगी कीमत दे रही होती है, और इस बात का उसको एहसास दिला रही होती है कि उसने जो काम किया है वो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो ज़रूरी था, और उसकी उसको जितनी भी कीमत दे सके उतनी कम है। मतलब वो जो है ये सब कुछ करवाने वाली मिराल है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि अली ख़ान को उसकी मोहब्बत, उसका प्यार, उसकी खुशी मिल जाए, इसलिए वो जो है इसका कहीं और रिश्ता ही करवाने पर जो है वो तुल गई है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा चालाकी से गेम खेलने वाली है। उसे ये लगा था कि अगर उसने मिराल को मार दिया तो फिर अली ख़ान जो है उसको इतनी तकलीफ़ नहीं होगी, क्योंकि वो तो इस दुनिया से चली ही जाएगी, और जो दुनिया से चले जाते हैं उसके पीछे वालों को तो है सब्र आ ही जाता है। लेकिन वो कुछ ऐसा करना चाहती थी कि अली ख़ान जो है वो सारी ज़िंदगी तड़पता रहे मिराल के लिए, और वो जो है उसकी तकलीफ़ में इजाफ़ा होता रहे जब जब वो मिराल को देखे।
اس لیے اس نے جو ہے بہت ہی چلاکی سے میرال کی شادی ہی کہیں اور طے کروا دی اور فائنلی اس کی شادی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن ابھی تک اس کی شادی ہوئی نہیں ہوتی اور ایلیا کو لگتا ہے کہ اس نے جو ہے وہ اپنا کام کر دکھایا ہے اور اب جو ہے علی خان ساری زندگی کے لیے جو ہے وہ تڑپتا رہے گا، لیکن ایسا نہیں ہو پاتا کیونکہ وہ جو ہے میرال کی شادی کے اینڈ ٹائم پر جو ہے پہنچ ہی جاتا ہے، کیونکہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے لیکن وہ اتنا زیادہ زخمی نہیں ہوتا، وہ اتنا مطلب اپنے پیروں پر چل ہی سکتا ہے، تو وہ بھاگتے بھاگتے بھی اینڈ ٹائم پر جو ہے میرال کی شادی رکوانے کے لیے اینڈ ٹائم پر پہنچ جاتا ہے اور میرال کی شادی ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے، کیونکہ یہاں پر علی خان تو ہمارا ہیرو ہے اور میرال ہیروئن ہے، تو اس کی شادی کسی اور کے ساتھ کیسے ہو سکتی ہے؟ تو آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ علی خان کس طریقے سے میرال کی شادی کو اینڈ ٹائم پر جو ہے وہ وہاں پر پہنچ کر اور رکوا دے گا اور کس طریقے سے جو ہے اس کو سب باتوں کو پتہ چلے گا کہ یہ سب کچھ کرنے والی جو ہے وہ ایلیا ہے۔ تو آنے والے ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ اور بہت ہی امیزنگ ہونے والے ہیں، تو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور مزید ایپیسوڈس کے لیے پرومو ایکسپلینیشنس کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ یہ صرف اور صرف ایک ریویو ویڈیو ہوتی ہے جو کہ آپ لوگوں کے انٹرٹینمنٹ پرپز کے لیے بنائی جاتی ہے، اور اگر آپ لوگ کو ہمارے ریویوز پسند آتے ہیں تو ہمیں جو ہے وہ سپورٹ کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دا ریویوز۔ ڈرامہ سیریل شیدائی بہت ہی انٹرسٹنگ اور بہت ہی امیزنگ ہو گیا ہے۔ اس کے نیکسٹ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ علی خان کو اس بات کا پتہ چل جاتا ہے کہ میرال کی شادی ہو رہی ہے، کیونکہ میرال اس کو میسج پہ بتا دیتی ہے اور وہ خود دلہن کے روپ میں جو ہے وہ جا رہی ہوتی ہے نکاح کرنے کے لیے، اس کی مرضی کے خلاف وہ نکاح ہو رہا ہوتا ہے، اس بات کا اندازہ ہوتا ہے علی کو بھی۔ علی کہتا ہے کہ میں آ رہا ہوں، میں ایسے نہیں ہونے دوں گا، اور وہ جو ہے وہ نکل جاتا ہے گھر سے کہ وہ میرال کی ہونے والی شادی کو روک سکے، لیکن یہاں پر آپ دیکھیں گے کہ رستے میں ہی جو ہے وہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ جو ہے بہت ہی تیز گاڑی چلا کر آ رہا ہوتا ہے۔ وہاں پر دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ جو ایلیا ہے وہ اپنی اس نوکرانی کو جو ہے منہ مانگی قیمت دے رہی ہوتی ہے، اور اس بات کا اس کو احساس دلا رہی ہوتی ہے کہ اس نے جو کام کیا ہے وہ اس کے لیے بہت ہی زیادہ جو ہے وہ ضروری تھا، اور اس کی اس کو جتنی بھی قیمت دے سکے اتنی کم ہے، مطلب وہ جو ہے یہ سب کچھ کروانے والی میرال ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ علی خان کو اس کی محبت، اس کا پیار، اس کی خوشی مل جائے، اس لیے وہ جو ہے اس کا کہیں اور رشتہ ہی کروانے پر جو ہے وہ تل گئی ہے، کیونکہ وہ بہت ہی زیادہ چلاکی سے گیم کھیلنے والی ہے۔ اسے یہ لگا تھا کہ اگر اس نے میرال کو مار دیا تو پھر علی خان جو ہے اس کو اتنی تکلیف نہیں ہوگی، کیونکہ وہ تو اس دنیا سے چلی ہی جائے گی، اور جو دنیا سے چلے جاتے ہیں اس کے پیچھے والوں کو تو ہے صبر آ ہی جاتا ہے، لیکن وہ کچھ ایسا کرنا چاہتی تھی کہ علی خان جو ہے وہ ساری زندگی تڑپتا رہے میرال کے لیے، اور وہ جو ہے اس کی تکلیف میں اضافہ ہوتا رہے جب وہ میرال کو دیکھے، اس لیے اس نے جو ہے بہت ہی چلاکی سے میرال کی شادی ہی کہیں اور طے کروا دی اور فائنلی اس کی شادی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن ابھی تک اس کی شادی ہوئی نہیں ہوتی اور ایلیا کو لگتا ہے کہ اس نے جو ہے وہ اپنا کام کر دکھایا ہے اور اب جو ہے علی خان ساری زندگی کے لیے جو ہے وہ تڑپتا رہے گا، لیکن ایسا نہیں ہو پاتا کیونکہ وہ جو ہے میرال کی شادی کے اینڈ ٹائم پر جو ہے پہنچ ہی جاتا ہے، کیونکہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے لیکن وہ اتنا زیادہ زخمی نہیں ہوتا، وہ اتنا مطلب اپنے پیروں پر چل ہی سکتا ہے، تو وہ بھاگتے بھاگتے بھی اینڈ ٹائم پر جو ہے میرال کی شادی رکوانے کے لیے اینڈ ٹائم پر پہنچ جاتا ہے اور میرال کی شادی ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے، کیونکہ یہاں پر علی خان تو ہمارا ہیرو ہے اور میرال ہیروئن ہے، تو اس کی شادی کسی اور کے ساتھ کیسے ہو سکتی ہے؟ تو آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ علی خان کس طریقے سے میرال کی شادی کو اینڈ ٹائم پر جو ہے وہ وہاں پر پہنچ کر اور رکوا دے گا اور کس طریقے سے جو ہے اس کو سب باتوں کو پتہ چلے گا کہ یہ سب کچھ کرنے والی جو ہے وہ ایلیا ہے۔ تو آنے والے ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ اور بہت ہی امیزنگ ہونے والے ہیں، تو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور مزید ایپیسوڈس کے لیے پرومو ایکسپلینیشنس کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ یہ صرف اور صرف ایک ریویو ویڈیو ہوتی ہے جو کہ آپ لوگوں کے انٹرٹینمنٹ پرپز کے لیے بنائی جاتی ہے، اور اگر آپ لوگ کو ہمارے ریویوز پسند آتے ہیں تو ہمیں جو ہے وہ سپورٹ کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دا ریویوز۔
ड्रामा सीरियल शोदाई बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग हो गया है। इसके नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अली ख़ान को इस बात का पता चल जाता है कि मिराल की शादी हो रही है, क्योंकि मिराल उसको मैसेज पे बता देती है और वो ख़ुद दुल्हन के रूप में जो है वो जा रही होती है निकाह करने के लिए। उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वो निकाह हो रहा होता है, इस बात का अंदाज़ा होता है अली को भी। अली कहता है कि मैं आ रहा हूँ, मैं ऐसे नहीं होने दूँगा, और वो जो है वो निकल जाता है घर से कि वो मिराल की होने वाली शादी को रोक सके। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि रास्ते में ही जो है वो उसका एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि वो जो है बहुत ही तेज़ गाड़ी चला कर आ रहा होता है। वहाँ पर दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो एलिया है वो अपनी उस नौकरानी को जो है मुँह मांगी कीमत दे रही होती है, और इस बात का उसको एहसास दिला रही होती है कि उसने जो काम किया है वो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो ज़रूरी था, और उसकी उसको जितनी भी कीमत दे सके उतनी कम है। मतलब वो जो है ये सब कुछ करवाने वाली मिराल है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि अली ख़ान को उसकी मोहब्बत, उसका प्यार, उसकी खुशी मिल जाए, इसलिए वो जो है इसका कहीं और रिश्ता ही करवाने पर जो है वो तुल गई है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा चालाकी से गेम खेलने वाली है। उसे ये लगा था कि अगर उसने मिराल को मार दिया तो फिर अली ख़ान जो है उसको इतनी तकलीफ़ नहीं होगी, क्योंकि वो तो इस दुनिया से चली ही जाएगी, और जो दुनिया से चले जाते हैं उसके पीछे वालों को तो है सब्र आ ही जाता है। लेकिन वो कुछ ऐसा करना चाहती थी कि अली ख़ान जो है वो सारी ज़िंदगी तड़पता रहे मिराल के लिए, और वो जो है उसकी तकलीफ़ में इजाफ़ा होता रहे जब जब वो मिराल को देखे। इसलिए उसने जो है बहुत ही चालाकी से मिराल की शादी ही कहीं और तय करवा दी, और फाइनली उसकी शादी हो रही होती है। लेकिन अभी तक उसकी शादी हुई नहीं होती, और एलिया को लगता है कि उसने जो है वो अपना काम कर दिखाया है, और अब जो है अली ख़ान सारी ज़िंदगी के लिए जो है वो तड़पता रहेगा। लेकिन ऐसा नहीं हो पाता, क्योंकि वो जो है मिराल की शादी के एंड टाइम पर जो है पहुंच ही जाता है, क्योंकि उसका एक्सीडेंट हो जाता है, लेकिन वो इतना ज़्यादा ज़ख्मी नहीं होता। वो इतना मतलब अपने पैरों पर चल ही सकता है, तो वो भागते भागते भी एंड टाइम पर जो है मिराल की शादी रुकवाने के लिए एंड टाइम पर पहुंच जाता है, और मिराल की शादी होते होते रह जाती है, क्योंकि यहाँ पर अली ख़ान तो हमारा हीरो है और मिराल हीरोइन है, तो उसकी शादी किसी और के साथ कैसे हो सकती है। तो आने वाले एपिसोड में आप यही देखने वाले हैं कि अली ख़ान किस तरीके से मिराल की शादी को एंड टाइम पर जो है वो वहाँ पर पहुँचकर और रुकवा देगा, और किस तरीके से जो है उसको सब बातों को पता चलेगा कि ये सब कुछ करने वाली जो है वो एलिया है। तो आने वाले एपिसोड बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग होने वाले हैं। तो आप लोगों को ये ड्रामा कैसा लग रहा है हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा, और मज़ीद एपिसोड्स के लिए प्रोमो एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। ये सिर्फ और सिर्फ एक रिव्यू वीडियो होती है जो कि आप लोगों के एंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए बनाई जाती है, और अगर आप लोग को हमारे रिव्यूज़ पसंद आते हैं तो हमें जो है वो सपोर्ट कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द रिव्यूज़। ड्रामा सीरियल शोदाई बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही अमेजिंग हो गया है। इसके नेक्स्ट आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि अली ख़ान को इस बात का पता चल जाता है कि मिराल की शादी हो रही है, क्योंकि मिराल उसको मैसेज पे बता देती है, और वो ख़ुद दुल्हन के रूप में जो है वो जा रही होती है निकाह करने के लिए। उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ वो निकाह हो रहा होता है, इस बात का अंदाज़ा होता है अली को भी। अली कहता है कि मैं आ रहा हूँ, मैं ऐसे नहीं होने दूँगा, और वो जो है वो निकल जाता है घर से कि वो मिराल की होने वाली शादी को रोक सके। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि रास्ते में ही जो है वो उसका एक्सीडेंट हो जाता है, क्योंकि वो जो है बहुत ही तेज़ गाड़ी चला कर आ रहा होता है। वहाँ पर दूसरी तरफ आप देखेंगे कि जो एलिया है वो अपनी उस नौकरानी को जो है मुँह मांगी कीमत दे रही होती है, और इस बात का उसको एहसास दिला रही होती है कि उसने जो काम किया है वो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो ज़रूरी था, और उसकी उसको जितनी भी कीमत दे सके उतनी कम है। मतलब वो जो है ये सब कुछ करवाने वाली मिराल है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि अली ख़ान को उसकी मोहब्बत, उसका प्यार, उसकी खुशी मिल जाए, इसलिए वो जो है इसका कहीं और रिश्ता ही करवाने पर जो है वो तुल गई है, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा चालाकी से गेम खेलने वाली है। उसे ये लगा था कि अगर उसने मिराल को मार दिया तो फिर अली ख़ान जो है उसको इतनी तकलीफ़ नहीं होगी, क्योंकि वो तो इस दुनिया से चली ही जाएगी, और जो दुनिया से चले जाते हैं उसके पीछे वालों को तो है सब्र आ ही जाता है। लेकिन वो कुछ ऐसा करना चाहती थी कि अली ख़ान जो है वो सारी ज़िंदगी तड़पता रहे मिराल के लिए, और वो जो है उसकी तकलीफ़ में इजाफ़ा होता रहे जब जब वो मिराल को देखे।
اس لیے اس نے جو ہے بہت ہی چلاکی سے میرال کی شادی ہی کہیں اور طے کروا دی اور فائنلی اس کی شادی ہو رہی ہوتی ہے، لیکن ابھی تک اس کی شادی ہوئی نہیں ہوتی اور ایلیا کو لگتا ہے کہ اس نے جو ہے وہ اپنا کام کر دکھایا ہے اور اب جو ہے علی خان ساری زندگی کے لیے جو ہے وہ تڑپتا رہے گا، لیکن ایسا نہیں ہو پاتا کیونکہ وہ جو ہے میرال کی شادی کے اینڈ ٹائم پر جو ہے پہنچ ہی جاتا ہے، کیونکہ اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے لیکن وہ اتنا زیادہ زخمی نہیں ہوتا، وہ اتنا مطلب اپنے پیروں پر چل ہی سکتا ہے، تو وہ بھاگتے بھاگتے بھی اینڈ ٹائم پر جو ہے میرال کی شادی رکوانے کے لیے اینڈ ٹائم پر پہنچ جاتا ہے اور میرال کی شادی ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے، کیونکہ یہاں پر علی خان تو ہمارا ہیرو ہے اور میرال ہیروئن ہے، تو اس کی شادی کسی اور کے ساتھ کیسے ہو سکتی ہے؟ تو آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ علی خان کس طریقے سے میرال کی شادی کو اینڈ ٹائم پر جو ہے وہ وہاں پر پہنچ کر اور رکوا دے گا اور کس طریقے سے جو ہے اس کو سب باتوں کو پتہ چلے گا کہ یہ سب کچھ کرنے والی جو ہے وہ ایلیا ہے۔ تو آنے والے ایپیسوڈ بہت زیادہ انٹرسٹنگ اور بہت ہی امیزنگ ہونے والے ہیں، تو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور مزید ایپیسوڈس کے لیے پرومو ایکسپلینیشنس کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ یہ صرف اور صرف ایک ریویو ویڈیو ہوتی ہے جو کہ آپ لوگوں کے انٹرٹینمنٹ پرپز کے لیے بنائی جاتی ہے، اور اگر آپ لوگ کو ہمارے ریویوز پسند آتے ہیں تو ہمیں جو ہے وہ سپورٹ کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دا ریویوز۔